यहाँ पे आके आपने कहा कि जी इजाजत, ऐसा ही है ना सर, इजाजत नहीं है, आप आगे नहीं जा सकते। अब आपने मुझे कहा इजाजत नहीं है, आप तो ये मुझे इजाजत की बात तो आप जेल की तरफ से करेंगे, आपका तो काम नहीं है इसमें, फिर मैं आपका नाम लूंगा, सही बात, मुझे आपका नाम लेना पड़ेगा कि मुझे उन्होंने कहा, आप जिम्मेदार आदमी है ना सर, कि मुझे उन्होंने कहा कि जी जेल में इजाजत नहीं, पब्लिक को जेल के करीब इकट्ठा नहीं होने देते, हमारी तो ये ड्यूटी, बाकी तो जेल मेरी आपकी ड्यूटी से काम नहीं है, मेरी अपनी मुलाकात से काम है कि जो अदालत के आर्डर के मुताबिक मुझे मुलाकात के लिए एक ऑर्डर मिला, उसकी बुनियाद पे मैं आया, मैं तो इकट्ठा होने नहीं आया, वरना मैं तो मुलाकात के लिए आया। नहीं, ये तो हर रोज इकट्ठे होते हैं, हम तो इसलिए खड़े होते हैं। मुलाकात के लिए आपने कहा कि आप नहीं जा सकते, मैं अकेला भी जाने को तैयार हूँ, आप मुझे अकेला छोड़ दें, एक बंदा भी साथ नहीं जाएगा, मैं अकेला। चले अभी तो वैसे ही टाइम खत्म हो गया, फिर बाद में जो भी होगा हमें किसी उधर से कन्वे होगा, आपने रोका है, फिर आपका खिला नहीं होगा इस बात। वैसे आपको ही पता है आजकल कि अदालत गिरती भी नहीं है आपके खिलाफ, ठीक, और अदालत का जो कानून है इम्प्लीमेंट करने का जो लेवल है वो चलिए चला गया है, इसलिए आपको परवाह नहीं है कि ठीक है क्या टाइम टू भी गया था, वो क्या कहना है, मसला ये बन गया है। तो भाई मसला असल में ये है ना कि अदालत से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आपके ऑर्डर की जो वैल्यू है वो ख़त्म हो चुकी है, मेहरबानी करें, पूरी कौम खड़ी है आपके साथ, अदलिया को मेरी ये गुजारिश है, पूरी कौम आपके साथ खड़ी है, आप अपने ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करवाएं, हमारी नज़र आपकी तरफ होती है और आपके ऑर्डर की कोई अहमियत ही नहीं रह गई। तो अगर आप इस तरह करेंगे तो इस मुल्क का तो आइन को आपने प्रोटेक्ट करना है, हमारे राइट्स को आपने प्रोटेक्ट करना है, हमारे फंडामेंटल राइट्स को आपने प्रोटेक्ट करना है, और अगर आपके ऑर्डर की ये हालत होगी कि आपके ऑर्डर पे जब अमल दरामद नहीं होगा बिल्कुल, और इस तरह ढीठ बन के उसको रद्दी डोरी में फेंका जाएगा, तो फिर क्या है, फिर उसके बाद हम मुज़ामत करेंगे, फिर जब हम मुज़ामत करते हैं हमारे पे जाली पर्चे हो जाते हैं, फिर जब जाली पर्चे हमारे पे होते हैं उस वक्त भी फिर हमारी ज़मानतें नहीं होती, क्योंकि फिर आप ज़माना के टाइम भी आपके लिए मसाइल बन जाते हैं। तो फिर हमें कोई रास्ता बताएं। जस्टिस साहब, सुप्रीम कोर्ट से मेरी ये गुजारिश है, वो है भी हमारे सूबे के, मेरी उनसे ये गुजारिश है कि आपको अल्लाह ताला ने इतने बड़े ओहदे पे रखा हुआ है और आपके सूबे का वज़ीर आला है मैंडेट के साथ, फॉर्म 47 भी नहीं है औरों की तरह, और आप चीफ जस्टिस हैं, और उसके साथ यहाँ पे ये हाल शुरू है कि आपकी ही अदालत के नीचे आपकी जो अदालत है उसके आर्डर के ऊपर उसको नहीं छोड़ा जा रहा। तो आप बताएं आप लोगों को कैसे इंसाफ देंगे कि जब आप आपके सूबे के वज़ीर आला को, जिस सूबे से आपका ताल्लुक है, उसको आपकी अदालत के आर्डर पे इंसाफ नहीं मिल रहा, तो अवाम कहाँ से उम्मीद करेगी इंसाफ की। और मरीम नवाज को मेरा एक पैगाम है, आज जो हरकत की है पंजाब पुलिस ने की है, क्योंकि मुझे इन्होंने यहाँ पे रोका, अब वो कह रहे हैं कि टाइम खत्म हो गया जेल का मिलने का। ठीक है, मैं मरीम नवाज से कह रहा हूँ कि आप एक औरत हो, मेरा किसी शख्सियत से काम नहीं है, ओहदे से काम है, आप फॉर्म 47 पे हो, लेकिन आपने एक हल्फ गैर कानूनी लेकर इस वक्त आप एक मनसब पे बैठी हो वज़ीर आला के, आप भी जाती हो अपने घर, और अभी गर्मी आ रही है, बार बार जाओगी, मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, आप अपने घर नहीं जा सकती इसके बाद। मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ कि बता के छुप के मत जाना, बता के तुम अपने घर जाके मुझसे दिखाओ, फिर मैं देता हूँ तुम्हारी पंजाब गवर्नमेंट कितनी रेट है मेरे सूबे में। और इसके अलावा तमाम प्राइम मिनिस्टर साहब, आपको मेरा पैगाम है, आपके तमाम फेडरल मिनिस्टर्स को मेरा पैगाम है, और आपके तमाम MNAs को मेरा पैगाम है, तो आपकी पार्टी के हैं और मेरे सूबे वाले चौकी, उनका तो अपना घर है वहाँ पर, तो हमारे अपना कल्चर है, उनको तो हम कुछ कह नहीं सकते। इसके बाद आपके साथ और आपकी जो भी मुत्तहिद आप जो पार्टी है आपके साथ जितनी भी, इनका कोई बंदा मुझे पता चला ना कि मेरे सूबे में आ रहा है, तो मेरे सूबे में एंटर नहीं हो सकेगा, फिर अपनी बेइज्जती को खुद जिम्मेदार है। मैं आपको एक पैगाम दे रहा हूँ और इस पैगाम के साथ मैं जा रहा हूँ, मुलाकात तो मेरी हो ही जाएगी। मौजूदा सूरत हाल में इत्तेहाद की जरूरत है, आप एक सूबे के वजीर आला है जो आप पैगाम दे रहे हैं, मैं यही पैगाम दे रहा हूँ, जिसको ठीक लगता है तो ठीक है, किसी को ठीक नहीं रहता तो फाड़ में जाए। गंडापुर कल जो सुप्रीम कोर्ट का आया ऑर्डर आया कि मिलिट्री कोर्ट वाला, उसके बारे में क्या कहते हैं? देखिए, इस मुल्क में कानून तो पहले भी नहीं था, हमारे तो पहले ऑलरेडी मिलिट्री कोर्ट पे हमारे इस वक्त हमारे सूबे के इस वक्त 20 लोगों को सजा हुई, काफ़ी लोगों ने टाइम गुजारी सजा पूरी भी कर ली है। ये जिस मुल्क में जमहूरियत हो तो साफ मिलिट्री ट्रायल हो, तो मतलब जमहूरियत ख़त्म हो चुकी है, तो जो लोग इस मनसब पे बैठ कर ऐसी तरमीम को पास किया, उनके बच्चों ने ऑर्डर किया, तो उन्होंने साबित कर दिया कि मुल्क में जमहूरियत नहीं है। और हमारा काम है कि अपने मुल्क में जमहूरियत को जोर देना है, उसके लिए अपनी जान लड़नी है, हम वो लड़ेंगे। गंडापुर साहब, ये बताइएगा, आप अदालतों में भी है, आपने एहतजाज भी किया, पार्लियामेंट में भी आप, लेकिन उसके बावजूद अदालती अहकामात की मुसलसल खिलाफ वर्जी हो रही है, अब आपके पास क्या रास्ता बचा है, क्या करेंगे? हमारे पास अपने आइन के मुताबिक बिल्कुल प्रोटेस्ट का भी रास्ता है, उससे भी आपने देखा कि हमारे पे गोलियां बरसाएंगे। आज भी ऑन रिकॉर्ड 14 बंदे हमारे शहीद हैं, इस वक्त 77 बंदे बुलेट इंजर्ड है। 71 थे, 6 लोग ऐसे थे जिन्होंने अपने आप को शो नहीं किया था, डर रहे होंगे पहले, अब वो 6 लोग भी हमारे रिकॉर्ड पे आ चुके हैं, डाटा के साथ है।
یہ باقاعدہ گولی بلٹ انجرڈ ہے، ان کو تو باقاعدہ گولیاں ماری گئی. اس سے پہلے لگاتار 3-4 دفعہ پہلے بھی جب ہم نے پیسفل پروٹیسٹ کے لیے ہم آئے تو ہمارے پہ جو فسائیت کی گئی، ہمیں جو ربر بلٹس ماری گئی، آنسو گیس مارے گئے، راستے روکے گئے، کھڈے مار کے راستے روکے گئے، کنٹینر کھڑے کیے گئے، وہ اس کے علاوہ ہے. تو ایک تو عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے، اوپر سے زبردستی سے لوگوں پہ مسلط ہو کر ایسے اقدامات کر کے آپ ایک ایسا رواج بنا رہے ہیں، ایک ایسی روایت بنا رہے ہیں کہ یہ سائیکل ہے، یہ پہیہ ہے، چلتا ہے، یہ پہیہ چلتا ہے. آپ اپنے لیے وہ راستہ بنا رہے ہیں کہ اس راستے میں کل آپ نے بھی آنا ہے. اور پھر آپ کے ساتھ جب یہ ہوگا پھر میری ایک چھوٹی سی آخری گزارش ہے، وہ یہ ہے کہ تم برداشت نہیں کر لو گے. ہم نے تو پہلے بھی برداشت کیا ہے، ٹارچر بھی برداشت کی ہیں، جیلیں بھی برداشت کی ہیں، پورے پاکستان کی جیلیں برداشت کی ہیں. ابھی بھی ہمارا لیڈر جیل میں ہے، ہماری لیڈرشپ جیل میں ہے، ہمارے ورکر جیل میں ہیں. ہم نے تو سب کچھ برداشت کر لیا، گولیاں ہی برداشت کر لی، شرطیں ہی برداشت کر لی. آپ برداشت نہیں کر لو گے. آپ بھی اتنی برداشت ہے اسی پاس. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ تم نے اگر کہا ہے میں تو سنا بھی نہیں ہے، وزیر اعظم کی ویلیو یہ رہ گئی ہے. اس کی وہ بات جو اس نے اتنی بڑی بات کی ہے اس بات کا مجھے پتہ بھی نہیں ہے، کیونکہ ایسے وزیر اعظم کسی بات کا پتہ ہی نہ ہو قوم کو کیا کہہ رہا ہے، نہ اس بات اختیار ہو تو اسے کیا بات کریں گے. پہلے آپ ملاقات کے لیے آتے تھے، دروازے کھل جاتے تھے. ابھی بھی جب میں آؤں گا میری بات سنو. دیکھیں ایک بات بڑی کلیئر ہے، میں بحیثیت وزیر اعلیٰ ایک ہوم ڈپارٹمنٹ کے تھرو، ایک پروسیس کے تھرو تحت آتا رہا ہوں اب تک. اس کے باوجود بھی مجھے سب سے کم ملنے دیا گیا. کئی دفعہ 2 مہینے مجھے نہیں ملنے دیا گیا اور مجھے بلایا گیا، مجھے بتایا گیا اور اینڈ ٹائم میں کہتے ہیں کہ آپ نہیں مل سکتے. آج بھی اجازت دی گئی تھی. آج اس سے پہلے بھی 4 ہفتے سے میں ایک کوشش کر رہا ہوں. مجھے اس سے 1 ہفتہ چھوڑ کے 1 ہفتہ پہلے بھی کہا گیا. میں یہاں پہ آیا 3 دن میں یہاں پہ اسلام آباد میں رہا. ان 3 دنوں میں نے بھی ساری میٹنگ بھی یہاں پہ زوم پہ کی، کیونکہ پیچھے میرے کام بھی ہے، میری پہ ذمہ داری ہے پورے صوبے کی. لیکن مجھے یہ کہا گیا کہ جی ملاقات پاسبل نہیں ہوگی. پھر دوبارہ پچھلے ہفتے بھی میں آیا یہاں پر، اور پچھلے ہفتے بھی مجھے کہا گیا اور اس میں میں نے یہاں پہ 4 دن گزارے. لیکن انہوں نے کہا کہ اس ہفتے آپ کی ملاقات کرائیں گے. اس میں کیونکہ خان صاحب کا پیغام آیا کہ مجھ سے ملے آ کر، تو کیونکہ پارٹی والا جو یہ ہمارا جو کورٹ آرڈر ہے اس کے مطابق جو نام آتے ہیں میری ملاقات اس کے علاوہ ہوتی ہے ہمیشہ. تو اس دفعہ پھر میرا انہوں نے نام ڈال دیا کیونکہ خان صاحب نے جو کہا تو اس کے ویٹ کرنے کے بجائے میں سیدھا کنٹمپٹ آف کورٹ بار داخل کر چکا ہوں. تو فرق پڑتا ہے. پہلے کس کی اجازت سے آتے تھے؟ باقاعدہ ہوم ڈپارٹمنٹ کے تھرو پورا پروسیس ہوتا ہے. آج بھی تھی اجازت ہوم ڈپارٹمنٹ کی؟ آج بھی اجازت؟ آج تو عدالتی آرڈر تھے نا، عدالتی آرڈر کی بنیاد پہ میں اور باقی ملاقات میری یہ کروائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا ملاقات نہ کرائیں، لیکن ڈیلے کرتے ہیں، لمبا کرتے ہیں. اور میرے تو سر دیکھیں میرے 2 طرح کے معاملات ہیں. ایک میرے معاملات ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ ایز اے پارٹی لیڈر، ایک میرے ساتھ معاملات ہیں ایز اے پارٹی وہ حکومت لیڈر کہ جس کی وہاں پہ حکومت ہے اور اس کا میں وزیر اعلیٰ ہوں. تو مجھے بہت سے معاملات کے ساتھ مشاورت وہ بھی کرنی پڑتی ہے. تو اس طرح روکنا ان دونوں معاملات کے اندر اس طرح سر جاتی ہے. اور انشاءاللہ ہمارا اس پہ اپنا ایک کام بھی شروع ہے، قریب انشاءاللہ معاملات حل ہوں گے. فی الحال تو یہ ہے کہ بھارت کو کیا پیغام دیں گے؟ بھارت کا پیغام تو میں نے پہلے کل بھی دیا تھا، بڑا اچھا دوبارہ بھی دے دیتا ہوں کہ دیکھیں ہم بحیثیت مسلمان ہمارا ایک ایمان ہے کہ غزوہ ہند ہوگا، اور ہمارا اس ایمان ہونے کی وجہ سے ذہنی طور پہ بحیثیت مسلمان ہم تیار ہیں اس کے لیے. اور ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ غزوہ ہند میں فتح مسلمان کی ہوگی، تو مطلب فتح ہند ہوگا. اور ہمارا یہ بھی ایمان اور یہ خواہش ہے بحیثیت مسلمان کہ ہم ان خوش نصیب لوگوں میں ہوں کہ جن کے وقت میں فتح ہند ہو. اور آخر میں مودی کے لیے پیغام ہے کہ ہم تو مسلمان ہیں اور ہمیں رتبہ بتایا گیا ہے شہادت کا جو ہمیں ملے گا. تو ہم تو ایسے حالات کے لیے خوش ہو کر شہید ہو کے امر ہو جائیں گے. لیکن مودی تو مردار ہو کر نہ بس و نابود ہوگا، بس اتنا کافی.